अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। नावल का नाम है पेई कहाँ बचें के दिल है। मुसन्निफ़ा है रिफ़त सिराज, किस्त नंबर 14। मैंने भी MBA किया है मगर लम्स से नहीं, इसीलिए जॉब की तलाश में बहुत टाइम ज़ाया हुआ। आप तो ब्लेस्ड लोग हैं, लम्स तो जॉब्स भी प्रोवाइड करती है। साहिल एक सिग्नल पर रुका तो उसने सफ़ीना की जामिद खामोशी में तगय्युर बर्पा करने की कोशिश की। लेकिन मुझे तो अपना बिजनेस संभालना है, कहीं बाहर जॉब तो करनी ही नहीं है। सफ़ीना ने बड़े सादा मगर पुरवकार अंदाज में जवाब दिया। साहिल ने कनखियों से सफ़ीना की तरफ देखा। फिर तो आप सुपर ब्लेस्ड हुई ना, जिस शय की आपको आरज़ू नहीं वो आपके पीछे दौड़ रही है। थैंक गॉड। मगर यहाँ किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता। मैं समझती हूँ कि सबसे बड़ी ब्लेसिंग तो ये है कि आप यतीम ना हो। बाप की कमी भी बहुत बड़ी कमी होती है। मेरे फादर बहुत अर्ली चले गए, मेरी माँ को बहुत भारी जिम्मेदारियाँ उठाना पड़ी। मुझे ये दुख भी तो है कि मेरी माँ ने लाइफ एंजॉय नहीं की, बस अपनी ड्यूटीज़ अदा की हैं। सफ़ीना बहुत ज़हीन थी, उसने साहिल की बातों से उसके एहसास कमतरी खुद दर्शी को महसूस किया था। अब वो उसे हौसला दे रही थी कि हर इंसान के पास सब कुछ नहीं होता, इसलिए रश्क करने का कोई जवाज़ नहीं बनता। साहिल का दिल खुशी से धड़का। वो कम आमेज़ बाकायदा उसकी बातों का जवाब दे रही थी, उसका अंदाज़ हमदर्दाना था। राह पर उनको लगा लाए तो हैं बातों में, और खुल जाएंगे दो चार मुलाकातों में। उसे बेइख्तियार शेर याद आ गया, मगर वो हद दर्जा मोहतात था। सफ़ीना कोई मामूली लड़की नहीं थी, उससे हर मौजू पर बात नहीं की जा सकती थी। बेस्ट ऑफ लक, मेरी दुआ है कि आप हर कदम पर कामयाब हो। साहिल ने बड़े संजीदा और बावकार अंदाज में इस गुफ्तगू का इख्तिताम किया जो उसने खुद शुरू की थी। थैंक यू, आप बहुत एम्बिशियस और हार्ड वर्कर हैं। इस तरह काम करते रहे तो बूस्ट कर जाएंगे। सफ़ीना लाशऊरी तौर पर बहैसियत सेकंड बॉस बात कर रही थी, मगर दूसरी तरफ बेसब्रा और जल्दबाज दिल हाथों से निकलता जा रहा था। खुशफहमियाँ बारिश की तरह बरसने लगीं। पर्सनैलिटी तो इसकी ज़बरदस्त है, कोई इग्नोर कर ही नहीं सकता। बस फ़िलहाल कोई इसका घर देखने की तमन्ना ना करे, जहाँ गुजारे के लिए हर सेकंड हैंड चीज़ जमा की गई थी। बेड, सोफ़ा, कारपेट, माइक्रोवेव अवन, फूड फैक्ट्री, शू रैक, हत्ता कि सेल फ़ोन भी सेकंड हैंड लिया था। ऑफिस में अपनी धाक बिठाने के लिए ज़रूरी होता है कि बंदे के हाथ में एप्पल से कम तो सेल फ़ोन नहीं होना चाहिए। जी, मैं उस वक्त बहुत प्राउड फील करूँगा जब लोग मुझे सेल्फ मेड के तौर पर तस्लीम करेंगे। मैं और अम्मा तो पहले ही कंसीडर कर चुके हैं, आप जैसे लोग ही एक दिन असेट बन जाते हैं। सफ़ीना का अंदाज इख्तियारी तौर पर नहीं बेसाख्तापन से बॉसी था, मगर साहिल तो बिना पंख हवाओं में उड़ने लगा। इतना तो उसे खुद पर एतमाद था, कोई लड़की आसानी से उसको नज़रअंदाज नहीं कर सकती। थैंक गॉड ज़मीन हमवार है, पथरीली नहीं। फूल भी निकलेंगे इंशाल्लाह, फल भी आएंगे। एयरपोर्ट का नज़ारा अब सामने था। वो इस मुलाकात का हुस्न बरकरार रखना चाहता था जिसमें आसों उम्मीद के सितारे झिलमिला रहे थे। मज़ीद कोई बात करके इस तासुर को ज़ाया करने की ख़तरनाक गलती नहीं कर सकता था। खुद को बहुत संजीदा बुर्दबार रजिस्टर कराने की नीयत से खामोशी इख्तियार की। उसने कहीं पढ़ा था कि खामोशी में बहुत रोब होता है। सफ़ीना भी एयरपोर्ट पर निगाह पड़ते ही सब कुछ भुलाकर अब गाड़ी से उतरने की जल्दी में थी। साथ ही वक्त देख रही थी। अब उसे माँ का भी इंतज़ार था, जिन्होंने आधे घंटे में पहुँचने की यकीन दहानी का फ़ोन किया था। खुश रंग कीमती लिबास में मलबूस महकती हसीन दोशीज़ा उसके पहलू में थी। उसे यूँ लगा उसके ख्वाब ज़्यादा अरसा बेताबीर नहीं रह सकते। एक ऐसी सरशारी की कैफियत थी जिससे निकलने को दिल नहीं चाहता। अम्मा भी बस पहुँचने वाली होंगी, सफ़ीना खुद कलामी के अंदाज में कह रही थी। अम्मा, साहिल चौंक पड़ा। शायद ये कायनात के मालिक के स्क्रिप्ट में लिखा हुआ है, जब रोमान ओजे कमाल पर पहुँचेगा अम्मा या अब्बा की मुदाखलत लाजमी होगी। सफ़ीना के एक बेसाख्ता जुमले ने सारा खुमार गुबार की तरह उड़ा दिया था। सारा की सारी प्लानिंग गारत होकर रह गई थी। ड्राइवर को लेकर वो प्रिंस के घर कैसे जा सकती थी। वो तो फ़िलहाल ये बात ताजवर से छुपाना चाहती थी, क्योंकि अगर वो बता देती तो ताजवर किसी तौर भी उसे वहाँ जाने की इजाज़त नहीं देती कि एक दिन बाद ही वहाँ दोबारा जाना, वो भी बगैर किसी वजह के मुनासिब नहीं। वो अपने शैतानी दिमाग को घुमाने लगी कि कामयाबी के लिए कौन सा रास्ता निकालना चाहिए। मासूम इंसानों की सोच बहुत महदूद होती है और शैतान को रहनुमा बनाने वालों के पास तदबीरों की कमी नहीं होती। फ़ौरन ही उसे सूझ गया कि क्या करना चाहिए। आइडिया हाथ लगते ही उसकी आंखें चमकने लगीं। उसने बेसाख्ता चुटकी बजाई थी। प्रिंस के घर के तमाम लैंडलाइन नंबर्स उसके हाथ लग चुके थे। उसने अपने सेल से ही नंबर मिलाया जो ऑपरेटर ने अटेंड किया। जी, मैं ज़ारा बात कर रही हूँ, काइंडली लेडी साहिबा से बात करवा दीजिए। ऑपरेटर के कॉल रिसीव करते ही उसने मुद्दा बयान किया। ऑपरेटर ने ओके कहा और कॉल होल्ड हो गई। हल्का हल्का म्यूज़िक स्टार्ट हो गया। ज़ारा का दिल तेज़ी से धड़कने लगा। एक एक पल सदी के लगभग लग रहा था। हेलो मैम, लेडी साहिबा लाइन पर हैं, बात कीजिए। ऑपरेटर की आवाज़ उभरी, साथ ही लेडी सोफिया की महीन धीमी सी आवाज़ आई। हेलो, अस्सलाम वालेकुम मॉम। ज़ारा ने लहजे में मकदूर भर चाशनी समोकर बड़े मुहज़्ज़बाना अंदाज में सलाम किया।
वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो ज़ारा? लेडी सोफिया बहुत मोहब्बत से पूछ रही थी। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। एक्चुअली आप बहुत याद आ रही थी। रात डिनर पर तो आपसे ठीक से बात ही नहीं हो सकी। आपसे तो 1 टू 1 बात करने में मज़ा आता है, जब कोई थर्ड पर्सन दरमियान में इंटरफेयर ना करे। ज़ारा ने यूँ कहा जैसे शब हिजर गुजारने के बाद महबूब से शर्फ़ कलाम हासिल हो। ओह सो स्वीट, तुम कितनी प्यारी लड़की हो। एक बूढ़ी औरत को याद करती हो, उस पर अपना प्रीशियस टाइम कुर्बान करने को तैयार रहती हो। तुम मुझसे मिलना चाहती हो तो मोस्ट वेलकम। लेडी सोफिया तो अपनी अहमियत महसूस करते हुए खुशी से निहाल हो रही थी। ओह थैंक यू। ज़ारा कामयाबी के एहसास से झूम उठी। अब देखिए ना, सफ़ीना तो लाहौर होती है, उसकी कमी तो मुझे पूरी करनी चाहिए। आपका ख्याल रखना चाहिए, आपको वक्त देना चाहिए। अम्मा की मसरूफियत का तो ये हाल है कि संडे को भी ऑफिस के काम कर रही होती हैं। ज़ारा ने आला दर्जे की फ़र्ज शनास होने का गोया यकीन दिलाया। तुम कितनी ड्यूटीफुल हो ज़ारा, इतनी छोटी सी उम्र में तुम सब कुछ सोच लेती हो। अमेजिंग। मैंने इस एज में किसी लड़की को इतना कॉन्शियस नहीं देखा। मैं गाड़ी भेजती हूँ, जितनी देर तुम्हें आने में लगेगी उतनी देर में मैं तुम्हारे लिए खुद को वेकेंट कर लेती हूँ ताकि तुम्हारी कंपनी को एंजॉय कर सकूँ। लेडी सोफिया एक खुशगवार मसरूफियत के एहसास से सरशार थी। ओके मॉम, वो जानबूझकर मॉम से पहले ग्रैंड नहीं लगा रही थी। मॉम कहने में वो अपनायत थी जो माँ बेटी के रिश्ते में ही महसूस होती है। टेक केयर स्वीट हार्ट। सिलसिला कलाम मुनक़ता हो गया। ज़ारा के अंदर जज्बात की शिद्दत ने ईंधन भर दिया। सफ़ीना को किसी शय के होने ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मगर मुझे पड़ता है। उसने पहले की तरह ज़मीर के चिल्लाने पर शटअप काल दी। शादीशुदा औरत करप्शन की ठान ले तो उसे किसी किस्म का खौफ तंग नहीं करता। वो एक अहमक शोहर का टैग लगाकर जो मर्जी कर सकती है। निकलो। सलमान जनूनी अंदाज में संदल को धक्के दे रहा था। आप मुझसे हलफ उठवा लें, मैंने अस्पताल में फ़र्स्ट टाइम प्रिंस को देखा था। मैं नहीं जानती उनका घर कहाँ है, वो इसी ब्लॉक के किस घर में रहते हैं। संदल लड़खड़ाते हुए बहुत बेबसी से यकीन दिलाने की कोशिश कर रही थी। सब करप्ट औरतें इसी तरह के ड्रामे करती हैं। सलमान ने फिर उसे धक्का देने की कोशिश की। संदल तेज़ी से पीछे हट गई। मैं इस कैद खाने में कब से हूँ, पड़ोस के लोगों ने मेरा साया नहीं देखा। संदल ने रोते हुए कहा। कैद खाना। सलमान ने खून का घूंट पीते हुए गर्दन को जुम्बिश दी। घर को कैद खाना समझती हो, तभी तो आज़ादी के रास्ते तलाश करना शुरू कर दिए। एक अजनबी अचानक से इतना हमदर्द कैसे हो गया? उठाकर अस्पताल ले गया। जनरल वार्ड में एडमिट कराने की बजाय वीआईपी वार्ड में एडमिट कराया। तुम्हें पता है उस वार्ड के एक दिन के चार्जेस कितने होते हैं? सलमान ने संदल के बाल मुट्ठी में दबोचकर जोर से झटका दिया। संदल के मुंह से जोरदार चीख निकल गई। उसी वक्त सोबान ने बेडरूम का दरवाज़ा धड़धड़ा दिया। मामा, मामा, दफ़ा हो जाओ, मर गई तुम्हारी मामा। सलमान ज़ोर से दहाड़ा, मगर सोबान माँ की मोहब्बत में शेर जवान बन चुका था। माँ की चीख ने सारे खौफ पछाड़ कर रख दिए थे। मामा डोर खोलें, मामा प्लीज़ मामा। तुम चले जाओ सोबान, वरना उठाकर नीचे फेंक दूंगा। सलमान के वजूद में ऊंचे ऊंचे शोले उठ रहे थे। प्रिंस से मिलकर तो उसका एहसास कमतरी जो इखलाकी जराइम की कसरत की वजह से पैदा होना फितरी अमर है, बढ़कर दो चंद हो चुका था। संदल ने एकदम बिल्ली की तरह घुर्राकर सलमान की तरफ देखा था। मैं हर तरह का जुल्म अपने बच्चे की खातिर बर्दाश्त करती हूँ। अगर औलाद ना होती तो मुझे मौत से इश्क हो जाता, और अब मरने से इसलिए घबराती हूँ कि मैं मर गई तो मेरा बेटा भरी दुनिया में तन्हा रह जाएगा। खबरदार अगर तुमने कभी उसको हाथ लगाने का सोचा। संदल बिल्कुल नए और चौंका देने वाले रूप में सामने आई थी। सलमान के अल्फाज उठाकर फेंक दूंगा को उसने संजीदगी से लिया था, क्योंकि उस जनूनी और खुद परस्त और अय्याश मर्द से हर तरह की तवक्का की जा सकती थी। बेडरूम फर्स्ट फ्लोर पर था और उससे कुछ बैद नहीं था कि वो बच्चे को बालकनी से उठाकर ही फेंक दे। पहले तो सलमान बेजुबान को शोला बयानी करता पाकर बुरी तरह चौंका, फिर फ़ौरन ही उसे यकीन हो गया कि इस तब्दीली के पीछे यकीनन प्रिंस शहीर की थपकी है। उसे तो अपना शक ही यकीन लगता था। लफ्ज़ शक तो उसके नज़दीक कोई मानी ही नहीं रखता था। उसका हर ख्याल यकीन की कुव्वत से माला माल होता था। मामा प्लीज़। अचानक छा जाने वाली खामोशी से सोबान बुरी तरह बदहवास हो गया। तुम अपने बेडरूम में जाओ सोबान, मैं तुम्हारे पास आ रही हूँ। संदल ने अपने बिखरे बाल जो कटी हुई झाड़ियों की तरह बिखरे हुए थे इस तरारी अंदाज में समेटते हुए हत्तल मकदूर लहजे को नॉर्मल जाहिर करते हुए सोबान से कहा। सलमान पलके झपकाए बगैर यकटुक संदल की तरफ घूर रहा था। गुस्सा और तैश इंतहाई हैरत और ताज्जुब में तब्दील हो चुका था। ये चेंज बहुत बड़ा चेंज है, तो नौबत यहाँ तक पहुँच गई। प्रिंस का सुकून और एतमाद तो वैसे ही उसको पुरयकीन बना चुका था। इतना सुकून और एतमाद तभी होता है जब इंसान खुद पर क्लियर होता है। उसे किसी के गुस्से और सख्त रद्द अमल की परवाह ही नहीं होती। अरे तुम क्या समझती हो, तुम सच बोलोगी तो मैं तुम्हें खुशियाँ मनाने के लिए आज़ाद कर दूंगा। तुमने मुझे धोखा दिया तो सज़ा भी मैं ही दूंगा। वो सफाकी से मुस्कुराया। दें सज़ा, जो मर्जी सज़ा दें, मगर मुझे। सोबान मेरा ही नहीं आपका भी बेटा है। अगर अब उस पर शक है तो DNA करा लें। संदल का चेहरा आतिशी हो रहा था। सलमान के जालिमाना थप्पड़ों के निशान जल्दी नहीं मिटते थे। एक्सीलेंट, तो तुम मान रही हो कि तुम मुझे चीट कर रही थी। सलमान संदल की इतनी जुर्रत किसी तौर हजम नहीं कर पा रहा था।
मैं कुछ भी कहूँगी आपने उस पर यकीन नहीं करना, तो फिर ठीक है, जो आप सोच रहे हैं उस पर यकीन कर लें। संदल ने बहुत पुरसकून अंदाज में कहा तो सलमान के दिमाग के परखच्चे उड़ गए। एक मगरूर और अनापरस्त मर्द की बदतरीन शिकस्त यही है कि जिस औरत पर उसे इख्तियार हासिल हो वो उसके सामने किसी और मर्द से वाबस्तगी का एतराफ़ कर ले। सारी मर्दानगी कचरा कंडी के कचरे की तरह जलकर खाकस्तर हो जाती है। सोबान शायद माँ के कहने पर बादल नखासा वहाँ से हट गया था। मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। सफाकी की इंतहा पर सलमान की आंखें शोलों की तरह दहक रही थी। आप जेल की ज़िंदगी से कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकते। अय्याश इंसान को एक गिलास ठंडा पानी ना मिले तो उसका मूड ख़राब हो जाता है। संदल तंजिया मुस्कुराई। उसे अपने आप पर हैरत थी कि अचानक इतना ढेर सारा एतमाद उसके अंदर कैसे आ गया। शायद हर वक्त का ये एहसास कि उसकी बैक कमज़ोर है उसका जहन और ज़ुबान मफलूज रखता था। पहली बार हमदर्दी का जायका चखा था तो हाल और ज़िंदगी में लाशऊरी तौर पर तब्दीली महसूस हुई थी। अलबत्ता मेरी मौत के बाद आपको पता चल जाएगा कि कैद खाने में दिनों रात कैसे होते हैं। संदल अपने बाल समेटकर जूड़ा बना चुकी थी। चेहरे की आतिशी तमाज़त हनूज थी। मुद्दतों बाद वो अपने घर में बिल्कुल पुरसकून थी। 100 सुनार की एक लोहार की के मज़दाक उसने आज तमाम मज़ालिम का बदला ले लिया था। एक कहावत के जुल्म हद से बढ़ता है तो मिट जाता है। अल्लाह ने उसके हाल पर रहम की निगाह की थी। सलमान की दस्तार उसके अपने पाँव तले पड़ी थी। ओके, अभी मेरा जहन बिल्कुल माऊफ है, मगर थोड़ी देर में यूज़ करने के काबिल हो जाऊंगा, फिर तुम्हें बताऊंगा और बहुत अच्छी तरह बताऊंगा। ये कहकर सलमान ने गज़बनाक निगाह उस पर की और वाशरूम की तरफ बढ़ गया। संदल बहुत एतमाद से आगे बढ़ी और दरवाज़ा खोलकर बाहर झांका। चंद लम्हे सोच में रही, फिर आहिस्ता कदमों से सोबान के बेडरूम की तरफ बढ़ गई। वाह ग्रैंड मॉम, आज तो आपने बहुत ब्राइट कलर की साड़ी पहनी है। प्रिंस ने बहुत हैरत और मुसरत आमेज़ लहजे में लेडी सोफिया को सर से पाँव तक देखा, जो फ़िरोज़ी सिल्क की साड़ी में बहुत निखरी निखरी तरोताज़ा सी महसूस हो रही थी। साड़ी के बॉर्डर पर सफ़ेद रेशम का नाजुक सा काम था। किसी हुनरमंद के फनकाराना हाथों का कमाल सराहे जाने के काबिल था। गले में सच्चे मोतियों की लड़ी, कानों में टॉप्स, सीधे हाथ की कलाई में मोतिया की कलियों के कंगन, होंठों पर प्यारी सी प्याजी लिपस्टिक की चमक, मस्कारे से बोझल लंबी लंबी पलकें और सबसे बढ़कर पुरमुसरत मुस्कुराहट की आराइश जो ज़िबाइश पर हावी हो रही थी। मेरी दोस्त आ रही है, मैं उसकी कंपनी को एंजॉय करना चाहती हूँ। इस उम्र में बच्चों को रंग अच्छे लगते हैं, इसलिए आज बहुत मुद्दत बाद मैंने इस साड़ी का इंतखाब किया है। वो उसी तरह पुरमुसरत लहजे में गोया हुई। दोस्त? प्रिंस चौंक पड़ा। फ़ौरन ही लेडी सोफिया की तमाम दोस्तें नज़र के सामने घूम गई, मगर वो तो लफ्ज़ बच्चों को इस्तेमाल कर रही थी। वो उलझा। सारा आ रही है, देखो वो तुम्हारी सिस्टर इन लॉ, तुम्हें भी उसके लिए कुछ वक्त निकालना होगा। वो उंगली उठाकर ताकीद के ज़मन में कह रही थी। ओह श्योर, मैं तो वैसे ही आपको कंपनी देने आ गया था, आपने तो मुझे बताया ही नहीं। उसे हैरत थी कि लेडी सोफिया ने ज़ारा की आमद के बारे में उसे इतला क्यों नहीं दी। मैं समझ रही थी तुम स्टूडियो में बिज़ी हो। मैंने एंजिला को कह दिया था कि थोड़ी देर बाद तुम्हें इन्फॉर्म कर दे, क्योंकि उसके आने में कुछ वक्त है। ड्राइवर अभी उसके घर पहुंचा होगा। लेडी सोफिया ने एक नज़र वाल क्लॉक की तरफ देखते हुए कहा। ओके, जब आप मुझे बुलाना चाहें तो बता दीजिएगा, मैं असर की नमाज के बाद फ्री हूँ। प्रिंस ने लेडी सोफिया का हाथ थामकर हथेली की पुश्त पर मोहर मोहब्बत जब्त की। लेडी सोफिया ने भी उसका चेहरा थामकर पेशानी चूम ली। मैं बहुत खुश हूँ, अचानक ही हमारे घर में रौनक हो गई है। ज़ारा सफ़ीना की बातें होती हैं, बहुत अच्छा लगता है। लेडी सोफिया ने खुद कलामी के अंदाज में कहा और ड्रेसिंग की तरफ बढ़ गई। प्रिंस पे इख्तियार मुस्कुरा दिया। सफ़ीना की बातें होती हैं, सिर्फ इतना ही कहना काफ़ी था, वो सोच रहा था। प्रिंस के घर से वो गाड़ी पिक करने आई थी जिसमें बैठने के साथ ही इंसान खुद को हवा में उड़ता महसूस करता है। उसे यूं लगा गोया परों वाले घोड़े यानी रथ पर बैठकर चांद के सफ़र पर जा रही हो। यूनिफॉर्म में मलबूस शोफर ने गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर बहुत मौदबाना अंदाज में सर को खम दिया था। गाड़ी के अंदर भीनी भीनी खुशबू बिखरी हुई थी। वो टेक लगाकर यूं बैठ गई जैसे उसे यकीन हो कि ये शानदार गाड़ी उसकी अपनी है। प्रिंस, मेरी दरियाफ्त है और इस हकीकत की गवाही वो पेंटिंग है जो मेरे बेडरूम में लगी हुई है। कि तुम बीच में कहाँ से आ गई? जवान कसी हुई जिल्द पर नागवारी के जज्बात से लकीरें तो नहीं बनी, मगर भंवों के दरमियान हल्का सा भंवर ज़रूर पड़ गया था। प्रिंस को ज़ारा का इंतज़ार नहीं था, ना उसे ज़ारा के साथ कुछ वक्त गुजारने से दिलचस्पी थी। वो तो उसे बच्चों की तरह ट्रीट करता था। उसकी बेसाख्तगी, मगज से खाली बातें, बात बात पर खिलखिलाकर हंसना, सब कुछ बच्चों जैसा ही लगता था। वो दादी के साथ नहीं पर दादी के साथ ज़िंदगी गुजार रहा था। जब उसने होश संभाला तो वो 70 का अशरा गुजार चुकी थी और उससे अपनी उम्र और तजर्बे के लिहाज से बातें करती थी, इसलिए उसके शऊर की सतह बहुत बुलंद थी। बालिग नजरी की वजह से 25-26 साल की उम्र में दादी को बेहतरीन रफ़ाकत मुहैया करता था। उनके विजन के लिहाज से गुफ्तगू करता था, उनके पसंदीदा मौज़ूआत पर बात करता था। क्लासिकल अदब भी ज़ेर बहस आता था, जिसका ज़ौक़ विरासतन मुंतकिल हुआ था। ये ज़बरदस्ती का सौदा नहीं था, फूल खिलने की तरह का फितरी अमल था।
وہ اسٹوڈیو میں اپنی وہ تخلیقات نوٹ بک پر درج کرنے لگا جو کچھ دنوں بعد خلیجی ملک میں ہونے والی ایک نمائش کے لیے لے جانا چاہتا تھا، کیونکہ تخلیق کار کے لیے یہ بات اہم ہوتی ہے کہ اس کی تخلیق کس کے سامنے پیش ہونے جا رہی ہے۔ اسی لمحے فون کی گھنٹی نے اس کی محویت میں دخل اندازی کی تھی۔ خیال فوراً زارا کی طرف گیا۔ اس نے پرسکون انداز میں ریسیور اٹھا کر کال ریسیو کی۔ جی، وہ آپریٹر سے مخاطب تھا۔ سر، مسٹر اینڈ مسز سلمان آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ آپریٹر کی آواز سماعت سے ٹکرائی۔ فطری طور پر زبردست جھٹکا سا لگا تھا۔ سلمان اس کے ساتھ خاصا وقت گزار کر اور اپنی بنیادی اور اصیل فطرت کا مظاہرہ کر کے رخصت ہوا تھا۔ یہ تو اب ممکن ہی نہیں رہا تھا کہ آئندہ کی غیر متوقع ملاقاتوں پر وہ الجھن محسوس نہ کرتا۔ وہ تو لاشعوری طور پر اس وقت زارا سے ملاقات کا موڈ بنا رہا تھا کہ غیر متوقع صورتحال اسے بے ترتیب سا کر کے رکھ دیتی تھی۔ انہیں ڈرائنگ روم میں بٹھائیے، مجھے 5 سے 10 منٹ لگ سکتے ہیں۔ بہر طور اسے صورتحال کا سامنا کرنے کے لیے خود کو تیار تو کرنا ہی ہے۔ یہی سوچتے ہوئے ہدایت جاری کی اور گہری گہری سانسیں لے کر خود کو متوازن کرنے لگا۔ لیڈی صوفیہ نے لاؤنج سے باہر نکل کر زارا کا استقبال کیا تھا اور یوں گلے سے لگایا تھا جیسے کوئی بیٹی بہت راہ دکھا کر میکے آئی ہو۔ میں سمجھتی تھی کہ میں بہت خوش رہتی ہوں، بالکل بھی اداس نہیں ہوں، مگر اب محسوس ہوتا ہے کہ سفینہ کا ملنا میری خوشیوں کا بہانہ بن گیا ہے۔ اب تو میں جتنی دیر جاگتی ہوں بس ایک روحانی مسرت کو انجوائے کرتی ہوں۔ کتنی پیاری اور معصوم سی بیٹیاں مجھے مل گئی ہیں، لیڈی صوفیہ زارا کو پیار کرتے ہوئے بڑی سرشار سی کیفیت میں کہہ رہی تھی۔ زارا کو جہاں گرم جوش استقبال نے نہال کیا، وہیں سفینہ کے نام نے طبیعت میں تقدر پیدا کیا۔ یہ ہر خوشی کی انتہا پر سفینہ کہاں سے آ جاتی ہے، جیسے کھانا کھاتے ہوئے چاول میں کنکر کھانے کا سارا لطف برباد کر دیتا ہے۔ بہر طور اسے مسکرانا تو تھا۔ کوئی کھل کر مسکراتا ہے، کوئی طنزیہ، کوئی جبرن مسکراہٹ تو معنی خیز بھی ہوتی ہے، مگر اب وہ بے معنی سا مسکرائی تھی۔ تعمیرات کا شاہکار گھر، سائے کے سرسبز پودوں کے سرخ گملے، قیمتی ڈیکوریشن پیسز، روشنیوں کا سحر انگیز انتظام، مگر دل پر ایسا بوجھ جیسے تیرتی کشتی اچانک بارش کے پانی سے بوجھل ہو جائے۔ اب تو تم فیملی ممبر ہو، ڈرائنگ روم گیسٹ کے لیے ہوتا ہے، لیڈی صوفیہ نے ڈرائنگ روم کے دودھیا شیشے کے بند دروازے پر ایک سرسری سی نگاہ دوڑاتے ہوئے کہا۔ زارا اس ثانیے میں خود کو سنبھال چکی تھی۔ سفینہ کو منزل سے آؤٹ کرنے سے پہلے تک یہ سب تو برداشت کرنا ہوگا، اس نے خود کو سمجھایا۔ لیڈی صوفیہ کے وہم و گمان میں نہیں آ سکتا تھا کہ اس وقت ان کے ڈرائنگ روم میں سندل اور سلمان براجمان ہیں اور پرنس کا انتظار کر رہے ہیں۔ وہ زارا کو ساتھ لے کر اپنے بیڈ روم کی طرف بڑھی۔ کونے میں مؤدبانہ کھڑی انجلا بڑی پھرتی سے ان کے قریب آئی اور سائے کی طرح ساتھ چلنے لگی۔ لیڈی صوفیہ اپنی قیمتی چھڑی ٹکاتی آگے بڑھتے ہوئے بار بار زارا کی طرف دیکھ رہی تھی۔ زارا یوں قدم رکھتی تھی گویا ملکہ سبا سلیمان کے محل میں فرش کو پانی سمجھ کر پاؤں دھر رہی ہو، محتاط، ہوشیار اور خواہشات کے شدید دباؤ سے نڈھال۔ خبردار اگر آنسوؤں کا ڈرامہ کرنے کی کوشش کی۔ سندل کی آنکھوں سے آنسو یوں ابل رہے تھے گویا پہاڑوں کی اوٹ سے چشمے ابل رہے ہوں۔ سلمان کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا، دانت پیس کر بے رحم نظروں سے اس کی طرف گھور رہا تھا۔ سندل نے خوف زدہ انداز میں آنسو پونچھنے کی بار بار کوشش کی، مگر عجیب بے اختیاری تھی، مرنے جیسی بے اختیاری، مرنے کو جی نہ چاہے مگر مرنا پڑے۔ اس شخص کا قصور کیا ہے؟ یہی نہ کہ اس نے ایک بے بس عورت کی اس وقت مدد کی جب وہ مرنے کے قریب تھی۔ سندل نے بھرائی ہوئی آواز میں بات کرنے کی ہمت کی۔ وہ میرے گھر میں داخل کیسے ہوا؟ تم نے اس کو حوصلہ نہ دیا ہوتا تو وہ گھر میں قدم رکھنے کی جرأت نہیں کر سکتا تھا، سلمان نے گھرا کر جواب دیا۔ سندل نے بے بسی کی کیفیت میں آنکھیں موند لیں۔ آخر آپ مجھے یہاں کیوں لائے ہیں؟ سندل کی آواز میں بلا کا کرب تھا۔ ابھی پتہ چل جاتا ہے کہ تمہیں یہاں کیوں لایا ہوں۔ سلمان نے خونی نظروں سے بیوی کی طرف دیکھا۔ اسی آن پرنس گرے راو سلک کے کرتے اور سفید شلوار میں ملبوس اندر داخل ہوا۔ اس کی آنکھوں میں تفکر بھی تھا اور تجسس بھی۔ اس نے شعوری طور پر خود کو منظم کیا اور سندل کی طرف دیکھنے کی بجائے سلمان کی طرف دیکھا جو اسے دیکھتے ہی اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ پرنس نے مسافے کے لیے ہاتھ بڑھایا، خواہ توأن و کرہن سہی، مگر سلمان نے اس کا ہاتھ نظر انداز کر دیا۔ میں تمہارا ٹائم زیادہ نہیں لوں گا، سلمان نے پرنس کو تم کہہ کر مخاطب کیا جو اپنے ملازمین سے بھی آپ کہہ کر بات کرتا تھا۔ پرنس نے سوچتی ہوئی نظروں سے سلمان کا چہرہ بغور دیکھا۔ اگر تم ایک شادی شدہ عورت پر دل ہار چکے ہو تو جو اس کے ساتھ رہے وہ بے غیرت ہی ہے، مگر میں تمہارے منہ سے سننا چاہتا ہوں کہ تم اس کی اور اس کی اولاد کی ذمہ داری لینے کے لیے تیار ہو۔ سلمان نے اعلیٰ درجے کی بے حمیتی اور بے رحمی سے اپنے دل کی بات کی اور کسی تکلیف کا مظاہرہ نہ کیا۔ نان سینس، آپ کو فوری طور پر کسی سائیکیٹرسٹ سے کنسلٹ کرنا چاہیے۔ گھر ایک دن میں نہیں بنتا مگر ایک دن میں ٹوٹ ضرور جاتا ہے۔ اصولاً تو آپ کسی نیک عورت کو ڈیزرو نہیں کرتے، مگر جب کہ آپ کسی کو اپنا چکے اور اس کے ایک بچے کے باپ بھی بن چکے تو شریف عورت کا فرض ہے کہ وہ آپ کو برداشت کرے۔ پرنس نے اعلیٰ درجے کے تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے سرد لہجے میں بات کی۔ ہاں، شریف عورت؟ سلمان کے ہونٹوں پر استہزائیہ مسکراہٹ ابھری۔ اسے شریف صرف تم ہی کہہ سکتے ہو، اس لیے کہ تمہاری مجبوری ہے۔
सलमान ने संदल पर एक गजबनाक निगाह दौड़ाते हुए जवाब दिया। मेरे नज़दीक तो हर खातून काबिले एहतराम है। औरत की इज्जत करना तो बहादुर मर्दों का ही काम है। जिसमें जितनी गैरत होती है उसी हिसाब से औरत को इज्जत देता है। मैं इस वक्त आपकी आमद का मकसद जानना चाहता हूँ। प्रिंस मुसलसल ज़ब्त व तहम्मुल का मुजाहरा कर रहा था। उसके सामने एक मजबूर और बेबस औरत थी जिसका दूर तक का मुफाद पेश नज़र था। उसका ज़रा सा जज्बाती हो जाना संदल के लिए नया गड्ढा खोदने के मुतरादिफ था। मैं इसे यहाँ छोड़कर जा रहा हूँ, सलमान ने धमाका कर दिया। प्रिंस को यूं लगा गोया जलजले से दरो दीवार लर्ज उठे हों। चंद सानिये के लिए तो गोया ही सल्ब होकर रह गई। आप अपनी शरीके हयात को गैर मर्द के घर में छोड़कर जा रहे हैं? प्रिंस ने बहुत महारत से खुद पर काबू पाते हुए सवाल किया। इसलिए कि इसकी खातिर एक गैर मर्द मेरे घर में आता है, सलमान ने भड़क कर जवाब दिया। ये मेरी सल्तनत है, यहाँ मेरे फैसले चलते हैं। हु आर यू? प्रिंस ने निहायत मुश्किल से इंसानी कमजोरी को फड़फड़ाते परों के साथ दबोचा। इश्तियाल का नाजुक लम्हा उसने फिर ज़ेर कर दिया था और बहुत नरम लहजे में बात की। चालाकियाँ नहीं चलेंगी। तुम्हें पता है मैं इसे यहाँ छोड़कर क्यों जा रहा हूँ? सलमान ने खून आशाम नज़रों से संदल की तरफ देखा, जो पत्थर के बुत की तरह साकत दोनों की गुफ्तगू सुन रही थी। प्रिंस ने सवालिया नज़रों से सलमान की तरफ देखने पर इक्तफा किया। सलमान ने कोट की जेब से रिवाल्वर निकाला। प्रिंस अब बुरी तरह चकरा गया कि सूरत हाल निहायत नाजुक और संगीन सूरत इख्तियार कर गई थी। संदल बदहवास होकर खड़ी हुई और दीवानावार सलमान से फिर रिवाल्वर छीनने की कोशिश करने लगी। सलमान ने उसे कोहनी के जोर पर परे धकेला और एक जोरदार थप्पड़ उसके गाल पर रसीद किया। वो बुरी तरह लड़खड़ा गई। मैं इसलिए इसे यहाँ छोड़कर जा रहा हूँ कि थोड़ी थोड़ी देर बाद मेरे सर पर खून सवार हो जाता है। मुझे डर है कि मैं इसे किसी वक्त कत्ल कर दूंगा, जबकि मैं किसी नापाक खून से अपने हाथ रंगकर फांसी नहीं चढ़ना चाहता। बहुत दौलत है मेरे पास, लाइफ एंजॉय करने के लिए सब कुछ है मेरे पास। और इस जैसी, सलमान ने हकारत से संदल की तरफ देखा, इस जैसी बहुत फिर रही हैं रोडों पर। यह कहकर सलमान ने रिवाल्वर वापस अपने कोट की जेब में रख लिया। प्रिंस की तमाम तर फरासत उस वक्त सल्ब थी। सेहन किसी बर्फानी तोदे तले दबा हुआ महसूस हो रहा था। ख्वाब जैसी जिंदगी इस वक्त दुनिया की बदतरीन बदसूरती मुलाहिजा कर रही थी। मुझे किसी का खौफ नहीं है, मैं अपने आप से डर रहा हूँ। ये मेरे सामने रही तो मेरे रिवाल्वर का पूरा चैम्बर किसी भी वक्त खाली हो सकता है। ये कहकर सलमान ने फिर हकारत और गजबनाक नज़रों से संदल की तरफ देखा और बाहर की तरफ कदम बढ़ाए। लिसन मिस्टर सलमान, प्रिंस ने उसे आगे बढ़ने से रोका। कानून और मजहब आप पर जबर नहीं करते। आप इस मजलूम औरत को आज़ाद कर दें। ये इतनी पढ़ी लिखी तो होंगी कि मेहनत मजदूरी करके अपना बच्चा पाल सकें। मेरे घर में ये किस हैसियत से रह सकती हैं? सलमान की नाकाबिले बर्दाश्त गुफ्तगू के बाद भी प्रिंस बहुत मासूमियत से सवाल कर रहा था। एक धोखेबाज औरत के साथ मैं इतनी मेहरबानी नहीं कर सकता, सॉरी। इसे चाहिए कि यह खुला के लिए कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाए। ये कहते ही सलमान बर्क रफ्तारी से ड्राइंग रूम से बाहर निकल गया। प्रिंस चंद सानिये के लिए पत्थर का आदमी बन गया। उसकी दानिश और फरासत उसे आगाह कर रही थी कि सलमान का जहन मतवाजन नहीं है। हराम मशरूब, हराम कमाई जहनी तवाज़ुन बिगाड़ने के लिए बहुत होती हैं। अय्याश लोग दानिश और फरासत से उसी तरह महरूम होते हैं जैसे सहरा पानी से। उसने कुरान में पढ़ा था कि सूद खाने वाले की मिसाल ऐसी है जैसे उसे शैतान छू गया हो। हराम खाने पीने के साथ दानिश और फरासत का तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। प्रिंस ने खड़े खड़े नुक्ता पा लिया। जिसको अल्लाह ने गुमराही में भटकने के लिए तन्हा कर दिया हो, उसका इलाज किसी इंसान के बस की बात नहीं रहती। उसने मोहतात नज़रों से उस औरत की तरफ देखा जो बेबसी की तस्वीर बनी बैठी थी। किसी भी नस्ल का बड़ा गुनाह किसी बद्दुआ की बुनियाद बन जाता है और बद्दुआ कई नस्लों का पीछा करती है। ये तो मासूम और बेतसव्वुर औरत है, शायद कोई बद्दुआ इसके ताक़ुब में हो। प्रिंस ने बहुत मुतालिया किया था, हत्ता कि कुरान से पहले उतरने वाले तीनों सहीफ़े भी पढ़ डाले थे। जानने की लगन ने उसे कभी चैन से बैठने नहीं दिया। मैं आपको अपनी ग्रैंड मॉम से मिलवाऊंगा, आप रिलैक्स करें। आपको अल्लाह से राब्ते का बहुत हसीन मौका मिला है। आप कसरत से इबादत करें और आपके जो प्यारे इस दुनिया से जा चुके हैं, नवाफल पढ़कर उनकी रूहों को हिदिया कीजिए। मुझे उम्मीद है अल्लाह जो रहमान और रहीम है, इस सख्ती को नरमी से बदल देगा। प्रिंस सर झुकाए दिल सोच लहजे में कह रहा था और संदल उसकी तरफ यूं देख रही थी गोया एहराम में सोई हुई मम्मी सदियों बाद जागकर हम कलाम हो। हैरत की कोई इंतहा नहीं होती, उसकी आंखें फैलती जा रही थी। वो तो पहले ही बात करने के काबिल नहीं थी, प्रिंस ने तो उसकी गोयाई ही छीन ली थी। ऐसी बर्फ हुई कि आंसू ही जम गए। मैं अपनी मुलाजमा को भेजता हूँ, वो आपको गेस्ट रूम में पहुँचा देगी। प्रिंस ने एक बार फिर शऊरी तौर पर संदल की तरफ देखने की कोशिश नहीं की थी, बल्कि संदल की तरफ से पुश्त करके बात कर रहा था। ये कहकर वो रुका नहीं, फ़ौरन ड्राइंग रूम से बाहर निकल गया। ये क्लीन शेव सूफ़ी। संदल के जहन ने काम करना शुरू किया तो पहला जुमला यही जहन में आया। कुछ था उस लहजे में, जैसे ममता की थपकी, जैसे फूल के दामन में उतरने वाला शबनम का अव्वलीन कतरा, जैसे पर निकलते ही तितली की पहली उड़ान, जैसे बादलों की ओट से झांकता पूरा चांद। प्रिंस दादी की खोज में पड़ने के बजाय सीधा अपने बेडरूम में आया था। उसके एसाब चटक रहे थे।
ایک عورت کی تذلیل کی انتہا نے اسے بدترین ذہنی تشدد سے دوچار کر دیا تھا۔ تھپڑ کھا کر جس طرح سندل نے گال پر ہاتھ رکھ کر سر جھکا لیا تھا، اس کی شاہکار مصوری کا منہ چڑھا رہی تھی۔ انسانی جذبات کی اس سے زیادہ بھرپور تشریح نہیں کی جا سکتی تھی۔ اس کی انگلیوں میں ہلکا ہلکا ارتعاش تھا، ایسا ارتعاش جو اس پہاڑ پر ہاتھ دھرنے سے محسوس ہوتا ہے جو اپنے اندر آتش فشاں کی پرورش کر رہا ہوتا ہے۔ روز قیامت ایسے ہی پہاڑ روئی کے گالوں کی طرح اٹھتے دکھائی دیں گے جو صدیوں آتش فشاں کی پرورش کرتے رہے، جن کے پھٹتے ہی زمین اپنا توازن کھو دے گی، کشش ثقل صفر ہو جائے گی، ستارے ٹوٹ ٹوٹ کر گرنے لگیں گے۔ اسے یوں لگا اگر اس نے خود پر قابو پانے میں کامیابی حاصل نہیں کی تو ایک قیامت برپا ہونے کا اندیشہ ہے۔ تہذیب و معاشرت کا اعلیٰ نمونہ و پروردہ اپنی آنکھوں کے سامنے ایک مظلوم عورت کی تذلیل برداشت کرنے کا حوصلہ نہیں رکھتا تھا۔ آدم کا شرف ہی انسانیت ہے۔ سلمان جیسے لوگوں کو انسانوں کی بستی میں رہنے کا کوئی حق نہیں ہوتا۔ ایسے لوگوں کو جنگل میں رہنا چاہیے اور جنگل کے قانون کے مطابق اپنے سے کمزور جانوروں کو چیر پھاڑ کر اپنی وحشت مٹانی چاہیے۔ زندگی کے اس نئے اور تلخ تجربے نے اسے انوکھے اور نامانوس خیالات سے دوچار کر دیا تھا۔ وہ اس کیفیت میں دادی اور زارا کا سامنا نہیں کر سکتا تھا، جبکہ سندل بھی اس گھر کی چھت تلے اپنی تقدیر کا ماتم کر رہی تھی۔ روشنی اور خوشیوں سے دمکتے گھر میں اچانک کرب بھری اندھیری سی شام اتر آئی تھی۔ بھری دوپہر میں جیسے اندھیرے پھیلتے جاتے تھے، ایک مارکا درپیش تھا جو اسے سر کرنا ہی تھا۔ ایک ایسا انسان جسے اپنے شرف کا کامل ترین شعور حاصل ہو، وہ اپنے ضمیر کی آواز دبانے کی اہلیت ہی نہیں رکھ سکتا۔ روڈ پر پڑے زخمی کو دیکھ کر گاڑی نہیں بڑھا سکتا، بچے کے آنسوؤں کو مسکراہٹ میں تبدیل کرنے تک ہار نہیں مان سکتا، زخمی بلی کی مرہم پٹی سے پہلے کھانا کھانے کو ترجیح نہیں دے سکتا۔ وہ عام انسان نہیں تھا، آب مقطر تھا جسے قدرت نے کئی نسلوں سے یوں کشید کیا تھا جیسے چاند سورج سے شعاعیں مستعار لے کر دودھیا چاندنی کشید کرتا ہے۔ تبھی دروازے پر پڑنے والی مدھم سی دستک نے اسے چونکا دیا۔ یس، وہ دروازہ مقفل نہیں تھا اور وہ مہذب حلیے میں تھا، اس لیے بلا سوچے دستک دینے والے کو دروازہ کھول کر اندر آنے کی اجازت دی۔ دروازہ آہستگی سے کھلا اور اینجلا نے اندر قدم رکھا، مگر دروازے کے قریب ہی رک گئی کیونکہ پرنس سامنے ہی منتظر تھا۔ سر، میم معلوم کرنا چاہ رہی ہیں آپ کب تک انہیں جوائن کر سکیں گے؟ اینجلا نے سر کو مؤدبانہ خم دیتے ہوئے سوال کیا۔ انشاءاللہ میں لنچ پر انہیں جوائن کروں گا، پرنس نے سوچتے ہوئے جواب دیا۔ اس کے وہم و گمان میں نہیں آ سکتا تھا کہ کوئی پل پل کے پارے کی طرح مچل کر اس کی ایک جھلک دیکھنے کو تڑپ رہا ہے۔ اوکے، اینجلا نے سر کو خم دی اور میکانکی انداز میں پلٹ گئی۔ لنچ ٹائم تک اس نے کیا کرنا تھا اسے خود بھی معلوم نہیں تھا۔ جان ہارپر نے کہا تھا انسان آزاد پیدا ہوا تھا مگر ہر جگہ زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے۔ زارا نے بڑی ادا سے کہا اور اپنی زلفوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے کھلکھلائی۔ او ہو، لیڈی صوفیہ خوشی سے یوں بے حال نظر آئیں گویا زارا نے انہیں پل میں اپنا ہمنوا بنا لیا ہو، یا پھر یہ کہ میں نے یہ جانا کہ گویا یہ بھی میرے دل میں ہے۔ آؤ میرے قریب آؤ، میں تمہیں بہت سا پیار کرنا چاہتی ہوں۔ ڈارلنگ، ابھی سے تمہارا یہ حال ہے، بڑی ہو کر کیا کرو گی؟ لیڈی صوفیہ نے اسے گلے لگانے کے لیے بازو واہ کر دیے۔ زارا یوں گلے جا لگی گویا وہ فتح مند ہو گئی ہو۔ لیڈی صوفیہ نے سفینہ کے بجائے زارا کو بہو بنانے کا اعلان کر دیا ہو۔ یوں بھی منفی سوچ کے حامل لوگوں کو خود کو دھوکہ دینے اور فوراً خوش فہمی میں مبتلا ہو جانے کی فطری بیماری ہوتی ہے۔ یہی وہ لوگ ہوتے ہیں جو کبھی اپنی غلطی کو تاہی ماننے کو تیار نہیں ہوتے اور اپنی تمام تر ناکامیوں اور محرومیوں کا ذمہ دار دوسروں کو ٹھہراتے ہیں۔ یہ بھی بدترین تکبر کی ایک شکل ہے، اور اسی فطرت کے حامل لوگوں کو جادو ٹونے اور کالے علم کے خیالات بھی آتے رہتے ہیں اور اندیشے بھی ستاتے ہیں۔ ان کے اندر وہ سافٹ ویئر ہی نہیں ہوتا جو انہیں ان کی غلطیوں کی طرف متوجہ کرے۔ لیڈی صوفیہ نے زارا کو سینے سے لگا کر کئی بار اس کی پیشانی پر بوسہ دیا۔ زارا یوں مطمئن ہوئی گویا کامیابی قریب کھڑی خوش آمدید کہہ رہی ہو۔ تھینک گاڈ، مجھے اس عمر میں کتنی بہترین دوست ملی ہے جو حیران کر دینے کی صلاحیت رکھتی ہے، لیڈی صوفیہ سرخوشی کی کیفیت میں کہہ رہی تھی۔ نہال ہوتے ہوئے زارا کو پرنس کا خیال آیا جس کا دور دور تک کوئی پتہ نہیں تھا۔ اسی لمحے اینجلا اندر داخل ہوئی۔ لیڈی صوفیہ نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ میم، پرنس لنچ پر جوائن کریں گے، اس نے مؤدبانہ عرض کی۔ اوکے، وہ اس وقت خاصا بیزی ہوتا ہے، لیڈی صوفیہ نے زارا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا اور لکڑی سے بنے منکش بڑے سے گھڑیال کی طرف دیکھا جس پر 50 میٹر کے فاصلے سے بھی وقت دیکھا جا سکتا تھا۔ زرکون پتھر کے رومن ہندسے اور پیتل کا پینڈولم جس کی لمبائی پیمائش میں لگ بھگ 3 فٹ ہو سکتی تھی۔ زارا نے بھی ان کی نظروں کا تعقب کیا، ایک عجیب سی بدمزگی اور کدورت جو اس پر طاری ہو گئی۔ لنچ میں تو ابھی خاصا وقت تھا، اتنی دیر تک اسے ضعیف خاتون کو خوش کرنے کے لیے کتنی مشقت اٹھانا تھی۔ ان سے عام باتیں نہیں کی جا سکتی تھیں، خوبصورت الفاظ، پرمغز خیالات، منفرد موضوعات وہ اتنی دیر تک کس طور اکٹھے کرتی رہتی۔ فوراً ہی اسے ایک آئیڈیا سجھائی دیا، وقت گزارنے کے لیے کیوں نہ کوئی مووی دیکھ لی جائے۔ آپ نے بیوٹی اینڈ دا بیسٹ دیکھی ہے؟ زارا نے اپنی طرف سے بات شروع کی، مبادہ لیڈی صوفیہ کسی بور ٹاپک کی طرف آ جائیں۔
لیڈی صوفیہ کے تاثرات آنے واحد میں تبدیل ہو گئے۔ وہ پلکیں چپکائے بغیر چند ثانیہ اس کی طرف دیکھتی رہیں۔ زارا کی تو گویا تھر تھری چھوٹ گئی۔ لیڈی صوفیہ کی آنکھوں کے تاثرات دوستانہ تو ہرگز نہیں تھے، غضبناک بھی نہیں تھے، مگر کچھ جنونی کیفیت ظاہر تھی۔ ظلم کہیں ہو، کسی شکل میں ہو، میرے لیے ناقابل برداشت ہے۔ گنتی کی چند سانسیں بچی ہیں، وہ بھی ظلم کی کہانیاں دیکھتے گزار دوں۔ مجھ پر اتنا ظلم ہوا کہ اس خاندان کے لوگ یوں مرنے لگے جیسے کسی بستی میں وبا پھیل جاتی ہے، چلتے پھرتے دنیا سے اٹھنے لگے۔ میں خوفزدہ ہو گئی کہ میرے خاندان کا نام و نشان نہ مٹ جائے۔ میں رات کو کھڑے ہو کر نمازیں پڑھنے لگی۔ کھڑے کھڑے پاؤں سن ہو جاتے تھے۔ سجدے میں رو رو کر اپنے پرنس کے لیے دعائیں مانگتی۔ سجدے کی جگہ یوں گیلی ہو جاتی جیسے وہاں کسی نے بھرے پانی کا گلاس الٹ دیا ہو۔ میں نے جوان بیٹوں اور جوان و حسین بہوؤں کو کفن اور کافور میں دیکھا ہے، ان کی برف جیسی پیشانیوں کو چوما ہے۔ اوہ مائی گاڈ! خوف سے زارا کے جسم پر لرزہ طاری ہونے لگا۔ در حقیقت اس وقت اسے لیڈی صوفیہ سے بہت خوف محسوس ہو رہا تھا۔ میں ظلم سے اتنی نفرت کرتی ہوں کہ مجھے نفرت کا احساس ہی اس خوفناک لفظ سے ملا ہے۔ اگر مجھے پتہ چل جائے۔ لیڈی صوفیہ نے ایک خپت سی کیفیت میں انگلی اٹھا کر زارا کی طرف اشارہ کیا۔ زارا سرک کر قدرے پیچھے ہٹ گئی۔ اس کا حلق خشک ہو رہا تھا، زبان پر کانٹے اگ رہے تھے، مگر کیفیت یہ تھی کہ نہ جانے رفتن نہ پائے ماندن۔ اگر مجھے پتہ چل جائے کہ میرے سامنے بیٹھے ہوئے شخص پر ظلم کا الزام ثابت ہے تو میں اس کو بد دعا دوں گی، اور میری بد دعا ضرور پوری ہوگی، کیونکہ میں نے ظلم سہا ہے اور مظلوم کی بد دعا ہمیشہ لگتی ہے۔ یہ سن کر تو زارا کے اوسان خطا ہو گئے، ہوش اڑ گئے۔ وہ بے اختیار اٹھ کھڑی ہوئی اور لاشعوری طور پر یوں ادھر ادھر دیکھا گویا بھاگنے کا راستہ دیکھ رہی ہو۔ حلق کی خشکی کی وجہ سے کلام کرنا محال ہو رہا تھا۔ ہونٹوں پر بار بار زبان پھیر کر ساری لپسٹک کھا چکی تھی۔ ارے تم کھڑی ہو گئی؟ لیڈی صوفیہ نے تعجب سے زارا کی طرف دیکھا۔ بیٹھ جاؤ، لیڈی صوفیہ نے لاشعوری طور پر تحکمانہ لہجے میں کہا تھا، مگر زارا تو اسے کھلا آرڈر سمجھ رہی تھی۔ جھٹ بیٹھ گئی، جیسے کوئی گر جانے کے اندیشے کے باعث بلا رد و قد بیٹھ جاتا ہے۔ ڈرو نہیں، تمہاری آنکھوں سے لگ رہا ہے کہ تم خوف زدہ ہو۔ تم تو بہت معصوم اور بے حد ذہین لڑکی ہو، مجھ سے خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں۔ جی، زارا یوں مسکرائی جیسے مسکرانے کا بھی حکم ملا ہو۔ میں تم سے بھی یہی کہوں گی کہ کبھی ظلم برداشت نہ کرنا۔ خاموش بد دعائیں چاروں طرف ویرانیاں بکھیر دیتی ہیں، کیونکہ جو ظلم پر خاموش ہے وہ بھی تو ظالم ہے، ظالم کو سپورٹ کر رہا ہے، ظالم کو طاقت دے رہا ہے، اس کی حوصلہ افزائی کر رہا ہے۔ زارا، لیڈی صوفیہ نے اپنی بھری ہوئی سانسوں پر قابو پانے کی کوشش کی اور زارا کی طرف گھور کر دیکھا۔ زارا اندر ہی اندر بری طرح سہم گئی۔ ظالم کا مزید طاقتور ہونا بہت خطرناک ہے۔ وہ ایک سے فارغ ہو کر دوسرے کی طرف جائے گا، وہاں بھی اس کو کسی نے نہ روکا تو تیسرے کی طرف جائے گا، اور ظلم کے اس سلسلے کی ذمہ داری اس پہلے مظلوم کی طرف ہوگی جس نے ظلم سہنے کا جرم کیا تھا۔ بولتے بولتے لیڈی صوفیہ نڈھال ہو گئی۔ جانے کس طرف سے اینجلا نمودار ہوئی۔ اس کے ہاتھ میں بلورنگ گلاس تھا جو بہت خوبصورت چاندی کی تشتری میں رکھا ہوا تھا۔ اس نے لیڈی صوفیہ کو پانی کا گلاس پیش کیا جو لیڈی صوفیہ نے اس انداز میں اٹھایا گویا وہ اسی کا انتظار کر رہی تھی۔ اتنی بے تابی کے باوجود انہوں نے بہت باوقار انداز میں گھونٹ گھونٹ پانی پیا۔ زارا کی قوت گویائی سلب ہو کر رہ گئی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس موقع پر اسے کیا بات کرنی چاہیے، ایسی بات جو لیڈی صوفیہ کے مزاج کے مطابق ہو، ان کو پہلے کی طرح جذباتی نہ بنا دے۔ میم، آپ کیا لینا پسند کریں گی؟ فریش جوس یا واٹر یا کافی؟ اینجلا اب زارا کی طرف متوجہ ہوئی۔ زارا نے چونک کر خالی خالی نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا۔ ڈیڈ یو سے سم تھنگ؟ وہ یوں گویا ہوئی جیسے کسی پہاڑ سے پھسلتے ہوئے خود کو محفوظ کرنے کی کوشش کر رہی ہو۔ لیڈی صوفیہ خود غائب دماغی کی کیفیت میں مبتلا تھی، وہ زارا کی غائب دماغی کیا نوٹ کرتی۔ میم، آپ کچھ لینا پسند کریں گی؟ اینجلا نے روبوٹ کے انداز میں اپنا سوال جان بوجھ کر مختصر کر دیا۔ کولڈ واٹر پلیز، زارا نے لیڈی صوفیہ پر ڈرتے ڈرتے ایک نگاہ ڈالتے ہوئے کہا۔ اینجلا ایڑیوں پر گھوم گئی اور بیڈ روم فریج سے بوتل نکال کر قریبی ٹیبل پر رکھے اسٹینڈ سے گلاس اتار کر پانی انڈیلنے لگی۔ لیڈی صوفیہ ابھی تک بہت تسلی سے پانی پی رہی تھیں اور بالکل خاموش تھیں۔ پرنس اسٹوڈیو میں صوفہ کم بیڈ پر نیم دراز تھا، سر کے نیچے سفید ویلوٹ کے غلاف والا گاؤ تکیہ تھا۔ ذہن کبھی زارا کی طرف جاتا، کبھی سندل کی طرف۔ تبھی اس کے ذہن پر سفینہ نے دستک دی۔ وہ چونک کر مسکرا دیا۔ تھینک یو سفینہ، مجھے یقین ہے تم کافی دیر سے نوک کر رہی ہوگی، مگر نیٹ ورک بہت بزی مل رہا ہوگا۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ کچھ ٹربل ہے جو صرف تم سے شیئر کی جا سکتی ہے، مگر فون پر نہیں، ساتھ بیٹھ کر۔ گرینڈ مام کو بتانا بھی مشکل اور چھپانا بھی مشکل۔ انسانیت اس وقت سخت آزمائش میں ہے۔ تمہارا پرنس تہمت سے داغ داغ ہو گیا ہے۔ بہت اچھا سا جیتے جیتے آج پتہ چلا صبر و ضبط کس کو کہتے ہیں۔ وہ اتر کر ٹہلنے لگا۔ خیالات کی یہ الغار تھی جو ظرف و حوصلے کا امتحان تھی۔ کسی بھی نعمت کے لیے انتظار کیا، نہ کوفت اٹھائی۔ وہ پھر سوچنے لگا، تمہارا ملنا محال ہو سکتا تھا، مگر تم بھی آسانی سے مل گئی، اور وہ بھی محبت کے جواب میں محبت کے ساتھ۔
آئی ایم سو سوری سندل، میں سفینہ کی اجازت کے بغیر آپ کے ساتھ تنہائی میں بات نہیں کر سکتا، اور وہ مجھ سے اتنا پیار کرتی ہے کہ مر جانے کو جی چاہتا ہے کہ اب تو کوئی نئی خواہش مجھے بے قرار نہیں کر سکتی۔ وہ سفینہ کے پیار کے احساس سے یوں بھیگ رہا تھا جیسے رات کے اندھیرے میں شبنم پھول پتوں سے راز و نیاز کرتی ہے اور وہ کھلے کھلے جاتے ہیں اور صبح ان کی بلائیں لینے کو بے تاب ہوتی ہے۔ حادثے سے پہلے تمہارا ملنا کتنی بڑی بلیسنگ ہے۔ وہ سفینہ کو اسکیچ کرنے لگا۔ سفینہ کی حیا آلود نگاہیں اسے نیا خاکہ بنانے پر اکسانے لگیں۔ محبت کے عظیم و طاقتور جذبے نے اسے ہر آزمائش سے ٹکرانے کے لیے نئے سرے سے تازہ دم کر دیا تھا۔ اب وہ خاکہ بنانے میں اس طرح منہمک تھا گویا ساری دنیا میں سب اچھا ہے۔ فلپ میں کون سا سرخاب کا پر لگا ہے جو ملکہ کا شوہر بن کے بیٹھا ہے؟ پہلوئے ہور میں لنگور خدا کی قدرت، لمبا درنگا جیسے کوئی جن کا بچہ ہے۔ ہم جیسے داماد نصیب سے ملتے ہیں۔ ساہوکار سوچ لے تجھے اللہ کا واسطہ ہے، جسم ایک، بیڈ روم ایک، قبر بھی ایک ہے، 10 محل بنانے کا تجھے کوئی فائدہ ہے؟ کیش ہارڈ کیش ہے، خرچ کریں تب نہ، بینک میں پڑا مال تو ایک حسین سپنا ہے۔ صبر کرو، امید پہ دنیا قائم ہے ساحل، پاکستان ہے یہ پرستان نہیں، پتہ تو ہے۔ سفینہ کی سنگت میں گزارے ہوئے لمحات کے حصار میں وہ جیسے نشے میں تھا، کام کی طرف ذہن متوجہ ہو کر ہی نہیں دے رہا تھا، لگن نہ مستعدی نہ سنجیدگی۔ یار کیا کمال لڑکی ہے، کیا ناپ ناپ کر چلتی ہے، گویا تول کر بولتی ہے، ایسی لڑکی آج تک نہیں ملی۔ اس کے ساتھ MBA کرنے والی درجن بھر لڑکیاں، خاندان میں طرح طرح کی ذات لڑکیاں، پڑوس سے بہانے بہانے سے گھر آنے والی لڑکیاں۔ در حقیقت انہی لڑکیوں نے تو اسے احساس دلایا تھا کہ وہ توجہ حاصل کرنے کے قابل ہے، کوئی اس کو دیکھتی ہے تو سوچتی بھی ہے، اور اس احساس کے ملتے ہی اس نے فوراً اپنی قیمت طے کر لی تھی۔ جب وہ صنف مخالف کی توجہ آسانی سے حاصل کر لیتا ہے تو پھر جینٹری کیوں نہ موو کرے، اپنے جیسوں میں کیوں زندگی گزارے۔ لڑکی امیر ہو یا غریب، خواب و خواہشات تو ایک جیسی ہوتی ہیں، سبھی کوکاف کے کسی شہزادے کی منتظر ہوتی ہیں۔ کوکاف کے شہزادے شہروں میں نہیں اترتے، مگر ان کی جھلک تو کسی نوجوان میں مل سکتی ہے۔ بس یہ خوش فہمیاں اسے ہر دم چست و توانا رکھتی تھیں۔ وہ کسی ہار جیت کے مقابلے سے پہلے ہونے والی نیٹ پریکٹس میں کوتاہی کا جرم کر ہی نہیں سکتا تھا۔ اس وقت بھی سوچ رہا تھا کہ تاجور کو مزید متاثر کرنے کے لیے کیا کیا کچھ کیا جا سکتا ہے، کچھ اس طرح سے کہ ایک دن تاجور کو اس کے علاوہ ڈھنگ کا لڑکا پوری روئے زمین پر دکھائی نہ دے۔ اسی وقت شیشے کے دروازے کے پار اسے اکاؤنٹ کا بندہ کھڑا نظر آیا۔ وہ جلدی سے سنبھل کر بیٹھ گیا۔ یہ بندہ اکاؤنٹ میں مشین سے نوٹ گنا کرتا تھا۔ آفس کے لوگ مودی بھائی کہہ کر بلاتے تھے۔ مودی بھائی اندر تشریف لائے۔ ان کے ہاتھ میں ایک لفافہ تھا جو اس نے بصد احترام ساحل کو پیش کیا۔ سر، یہ میم نے آپ کے لیے بھجوایا ہے۔ ساحل نے الجھن بھری نظروں سے لفافے کی طرف دیکھا اور لفافہ اس کے ہاتھ سے لے کر الٹ پلٹ کر دیکھا۔ لفافہ کھلا ہوا تھا، پرائیویٹ اور کانفیڈینشیل ٹائپ کا نہیں تھا۔ اس نے لفافے میں جھانکا تو بڑی مالیت کے کچھ نوٹ نظر آئے۔ اس نے اب لفافے کے کونے پر تحریر الفاظ پر توجہ کی، ود تھینکس۔ اب اسے سمجھ آ گئی کہ تاجور نے ادھار چکایا ہے۔ اس روز مزدور کے بچے کو رقم دیتے ہوئے تاجور کو لگا تھا کہ ان کے پاس رقم تھوڑی ہے اور انہوں نے شدید ذہنی دباؤ کی کیفیت میں ساحل سے قرض لے لیا تھا۔ مجھے اجازت سر، میرے لائق کوئی اور خدمت؟ مودی صاحب مؤدبانہ مخاطب تھے۔ تھینک یو ویری مچ۔ ساحل نے مسافے کے لیے ہاتھ بڑھا دیا۔ کیا لین دین کی کھری خاتون ہے، کتنی مصروف ہے مگر بھولتی نہیں ہے۔ ساحل یوں سراہ رہا تھا گویا اسے پورا یقین ہو کہ وہ مستقبل میں اس کی خوش دامن بننے جا رہی ہیں۔ سفینہ، میں تو آپ کا ایکچوئل پارٹنر ہوں، کیونکہ میں ساحل ہوں۔ سفینہ اور ساحل تو ایسے ہی ہے جیسے بادل اور بجلی، چاند اور ستارے، رات اور چراغ، سورج اور سویرا۔ یہ تو قدرت کے اشارے ہوتے ہیں۔ قدرت اشاروں کی زبان میں ہی ہم کلام ہوتی ہے۔ قوت یقین اور روشن امید نے نئے سرے سے وجود میں برق دوڑائی۔ ایک طرح سے زارا کی گھیگی سی بند گئی تھی، یوں جیسے خطرہ بھانپ کر ہرنی چوکڑیاں بھرنا بھول جائے۔ مگر بھلا ہو پرنس کا کہ وہ اپنی مخصوص مہک کے ساتھ آن وارد ہوا تھا۔ زارا کی جان میں جان آئی۔ وہ مسکرائی تو اس کی مسکراہٹ میں پرنس کو گزرے لمحات کی جھلک نظر آئی۔ اس نے قدرے چونک کر لیڈی صوفیہ کی طرف دیکھا تھا جو نڈھال سی نظر آ رہی تھی۔ پرنس سب کچھ خود بخود سمجھ گیا۔ سلام و جواب سلام کے بعد پرنس نے بڑی ذہانت سے ماحول کا اندازہ لگانے کی کوشش کی اور بولا، آئی ہوپ بہت اچھا فیل کر رہی ہوں گی آپ، کیونکہ گرینڈ مام بہت خوش ہیں کہ انہیں بہت اچھی دوست مل گئی ہے۔ پرنس نے زارا کے تاثرات بھی نوٹ کیے، ساتھ ہی لیڈی صوفیہ کی طرف تائید طلب نظروں سے دیکھا۔ زارا کا زبردستی مسکرانا، توأن و کرہن اسبات میں گردن ہلانا پرنس کے لیے پورا اخبار تھا۔ گڈ، میرا خیال ہے اب ہمیں لنچ کے لیے ڈائننگ میں چلنا چاہیے۔ اس نے بہت پیار سے لیڈی صوفیہ کا دایاں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر کہا، آئی ایم سو سوری، میں لنچ نہیں کر سکوں گی، میں بہت ریسٹلیس فیل کر رہی ہوں، پلیز ڈونٹ مائنڈ۔ لیڈی صوفیہ نے لرزتے ہاتھ سے زارا کا رخسار چھو کر کہا۔ زارا کو تو یوں لگا جیسے کوئی منت، کوئی نظر پوری ہو گئی ہو۔ جھٹ اٹھ کھڑی ہوئی کہ تاخیر نہ ہو جائے۔
लेडी सोफिया अगले ही पल लंच ना करने का फैसला वापस ना ले लें। जिसके लिए वो आई थी उसकी कंपनी मिलने जा रही थी। उसकी तो सारी मेहनत वसूल हो गई थी। ओके, आप रेस्ट कीजिए, प्रिंस ने सहारा देकर उठाया और एंजेला ने बड़ी फुर्ती से थाम लिया और बेड की तरफ लेकर चली। ज़ारा ने कलमा शुक्र अदा किया। इतना भी टेंस नहीं होना चाहिए, 90 प्लस में तो चल रही हैं और कितना चलेंगी। उसने अपने आप को तसल्ली दी और ताज़ा दम हो गई। प्रिंस ने एक निगाह लेडी सूफिया पर डाली और हाथ के इशारे से ज़ारा को बाहर की तरफ कदम बढ़ाने का इंतहा दिया। ज़ारा तो लपड़ सपड़ भागी, भूल ही गई कि इस घर में कोई बेढंगेपन से नहीं चलता, मगर उसे तो इस पुरस्कार ख्वाबगाह से निकलने की जल्दी थी। प्रिंस की गहरी और लतीफ़ निगाह ने इस बदसूरती को सह लिया। भाई, अब तो तुम हर वक्त ड्रंक नजर आने लगी हो। माहीन ने वॉशरूम से बाहर आकर खिड़की से झांकती सफीना पर हमला कर दिया, जो कुछ देर पहले ही कराची से वापस लौटी थी। मुस्कुराती हुई, लड़खड़ाती हुई, झूमती झामती माहीन ने करीब आकर उसके बाल बखेर दिए। कितनी वाहियात सी एग्जाम्पल दी है। कुछ अच्छा सा नहीं कह सकती तो खामोश रहने के पैसे ले लिया करो। निकालो 5000, मगर ये सिर्फ 5 घंटे के हैं। मजीद खामोशी चाहती हो तो फिर ज़्यादा पे करना होगा। माहीन कब बाज आने वाली थी, झट मंगतों की तरह हाथ फैला दिया। उसके साथ ही दोनों खिलखिलाकर हंस पड़ी थीं। तो फिर खूब रोमांस चला। चांद पर जाने, सितारे तोड़ने की बातें हुई, इससे भी कुछ ज़्यादा। सफ़ीना की बरजस्तगी ने माहीन को मज़ीद बोलने से रोक दिया। रियली? माहीन सफ़ीना का एक नया अनोखा रूप मुलाहिजा कर रही थी। हैरत आमेज़ खुशी से देखते हुए उसे शानों से थाम लिया। मैं खुश हूँ कि वो बंदा मेरा लाइफ पार्टनर बनने जा रहा है जो बहुत रियलिस्टिक होकर सोचता है। उसकी पेंटिंग्स से खुद ब खुद पता चलता है कि वो कमाल का विजन रखता है। वो क्या नहीं सोचता, सब कुछ तो सोचता है। इंसान की वो कौन सी फीलिंग है जो वो पेंट नहीं कर सकता। सफ़ीना दूरियों के बावजूद इस वक्त गुर्बतों की इंतहा पर थी। माहीन हैरत, सरखुशी और बेपनाह प्यार से उसकी तरफ देख रही थी। यू आर मोस्ट लकी। सफ़ीना की मुस्कुराहट बहुत भरपूर और पूरा एतमाद थी। तो इंगेजमेंट रिंग पहना दी है उन लोगों ने? माहीना की नज़रें सफ़ीना की उंगलियों पर फिसलने लगीं। सफ़ीना ने इनकार में सर हिलाते हुए गुमसुम नज़रों से माहीन की तरफ देखा। इसका मतलब है कि ये इवेंट प्रॉपर सेलिब्रेट किया जाएगा। माहीन आने वाले किसी भरपूर तकरीब के ख्याल से खुश नज़र आई। सफ़ीना ने बड़ी अदा से शाने उचका दिया और मुस्कुरा दी। एकदम से तुम्हारी लाइफ में कितना चेंज आ गया है। कभी कभी तो तुम्हें खुद भी लगता होगा जैसे ये कोई ख्वाब है ना? माहीन के अंदाज में बच्चों की सी मासूमियत थी। सफ़ीना यकदम चौंक पड़ी और खाली खाली नज़रों से माहीन की तरफ देखने लगी। ऐसे क्या देख रही हो? माहीन उलझी। कुछ नहीं। सफ़ीना ने नज़रें चुरा ली, मगर माहीन बहुत तवज्जो से उसकी बदलती कैफियत नोट कर रही थी। नहीं, तुम्हारी शक्ल से लगता है तुम कुछ खास सोच रही हो, बताओ ना। माहीन ने इसरार किया, क्योंकि सफ़ीना की अचानक बोलने वाली कैफियत ने उसे चौंका कर रख दिया था। माहीन? सफ़ीना ने सर झुकाकर गहरी सोच के दौरान माहीन का नाम लिया। माहीन जानने के लिए बेताब हुई। प्रिंस जैसे पॉजिटिव और इतनी यंग एज में इतने दानिशमंद लोग कहाँ होते हैं? पता नहीं, किसी वक्त एक ख्याल आ जाता है। सफ़ीना बोलते बोलते रुक गई और माहीन को मज़ीद बेकरार करके रख दिया। बोलो ना, रुक क्यों गई? अच्छे और नेक इंसानों की उम्रें कम होती हैं। सफ़ीना ने गुमसुम होकर माहीन की तरफ देखा था। माई गुडनेस, माहीन ने गोया सर पीट लिया था। कुछ खुदा का खौफ करो सफ़ीना, तौबा, तुमने ऐसा कुछ सोच कैसे लिया? माहीन ने एकदम सफ़ीना को गले से लगा लिया। उनकी फैमिली में सभी मेल्स चले गए। ग्रैंड मॉम बता रही थी सब अंडर 40 थे, बल्कि प्रिंस के फादर तो। माहीन ने एकदम सफ़ीना के होंठों पर अपना हाथ रख दिया। दिमाग तो सही है, सारी फैंटेसी का बेड़ा गर्क करके रख दिया। ये फजूल सा ख्याल तुम्हारे जहन में कैसे आ गया? इसी घर में एक और एग्जाम्पल मौजूद है। आजकल इतनी एज किसकी होती है? 90 प्लस में पहुंच रही हैं। खबरदार जो आइंदा ये फजूल बातें सोची। माहीन तो सफ़ीना के अंदेशों पर बुरी तरह सहम गई थी। उसके तो वहमो गुमान में नहीं था सफ़ीना ऐसा कुछ सोच सकती है। अपने इख्तियार से कौन सोचता है? ख्यालात खुद ब खुद आते हैं, पता नहीं कहाँ से आते हैं। सफ़ीना माहीन की खातिर मुस्कुराई थी। कहीं से भी आते हैं तो जाते भी हैं। रोक कर क्यों बैठी हो? जाने दिया करो। माहीन भी दर हकीकत परेशान हो गई थी। वो दोस्त की खुशी पर झूम रही थी और दरमियान में अंदेशों के बादलों ने ढांप लिया। गोया पानी निकालने की कोशिश में कुदाल किसी चट्टान से टकरा गई हो। सफ़ीना ने माहीन की कमर में बाजू हमायल कर दिया। तुम क्यों इतना सीरियस हो गई? मैंने तो बस वैसे ही शेयर कर लिया था। उफ, आइंदा ऐसी खौफनाक बातें ना करना। वैसे ही कुछ और शेयर कर लेना चाहिए। अब माहीन ने सफ़ीना की कमर पर एक धप जड़ दिया। ऐसा सोचते हुए तुम्हें कुछ भी फील नहीं हुआ? माहीन अभी तक साबका अल्फाज के ज़ेरे असर थी। कुछ फील हुआ था तभी तो मुंह से निकल गया। सफ़ीना मुतफक्किर अंदाज में सोचते हुए कह रही थी। इसका सीधा सा मतलब है तुम प्रिंस को बेइंतहा चाहती हो। माहीन ने तज्जिया किया। अभी खुद को यकीन नहीं दिला सकती, सफ़ीना ने संजीदगी से कहा। क्या यकीन? किस बात का यकीन? माहीन ने पहलू से निकलकर सामने आते हुए हैरत से देखा। यही कि क्या मैं भी किसी को चाह सकती हूँ या किसी की चाहत पर रिएक्ट कर रही हूँ?
सफ़ीना ये कहकर खामोश हो गई, गोया बस जो कहना था कह चुकी। इसी को मोहब्बत कहते हैं, हर वक्त किसी को बहाने बहाने से सोचना, उसी के ख्याल में रहना। प्रिंस की मोहब्बत ने तुम्हें बेबस कर दिया है और कुछ सोचने के काबिल नहीं रखा। माहीन किसी माहिर नफ्सियात की तरह उसके लाशऊर को खंगाल रही थी। सफ़ीना ने मुस्कुराकर माहीन की तरफ देखा, शरारत से मुस्कुराई। कहती तो तुम ठीक हो, बिल्कुल बेबस कर दिया है। अगर मेरा रिजल्ट ख़राब हुआ तो प्रिंस को छोड़ूंगी नहीं। सफ़ीना की अदा उस माशूका की सी थी जिसे अपने आशिक पर इस तरह से एतबार होता है जैसे इस बात पर कि वो जिंदा है। वो गिरने के अंदाज में बेड पर बैठ गई थी। माहीन उसी की तरफ देख रही थी। जॉन एलिया ने क्या कमाल बात की है। सफ़ीना अपने खुले बालों पर उंगलियां चलाते हुए माहीन की तरफ देखकर माने खैज अंदाज में मुस्कुरा रही थी। हम कितने ही हसीन तरीन, ज़हीन तरीन, कामयाब तरीन हो, बिलाखिर मर जाएंगे। ये कहते ही वो बेड पर औंधी हो गई। माई गॉड, क्या हो गया तुम्हें? फिर वही ऊल फूल। माहीन ने अपना तकिया उठाकर सफ़ीना की पुश्त पर दे मारा। ऊल फूल नहीं, ओल फोल। सफ़ीना ने सीधा होने का तकल्लुफ़ भी नहीं किया, उसी तरह औंधे पड़े पड़े इसलाह कर दी। भाई मम्मी से सुना है, मैं समझी फूल के साथ ऊल लगाती हैं, ये भी कुछ होता होगा। अब सफ़ीना खिलखिलाती हुई सीधी हो गई, मगर माहीन की आंखों से लगता था सफ़ीना ने उसे गौर फिक्र के भले काम पर लगा दिया है। उसने हंसी में सफ़ीना का साथ नहीं दिया, बस उसकी तरफ देखते हुए अपना तकिया उठाने लगी। सफ़ीना तो लाहौर पहुंच चुकी होगी। प्रिंस ने अपने दमकते डायल वाली रिस्ट वॉच पर निगाह दौड़ाते हुए सारा की तरफ देखा। सारा के चेहरे का रंग बदलने लगा, मगर खुद पर काबू पाकर धीरे से मुस्कुराई। मुझे यहाँ आए 2 घंटे से ज़्यादा का टाइम हो गया है। नहीं, आपको यहाँ आए 3 घंटे हो चुके हैं, प्रिंस ने फ़ौरन तस्दीक की। बड़ा चौंका देने वाला अंदाज था। सारा एकदम मोहतात हो गई। खाना खामोशी से शुरू हुआ था। सारा ने खुद ही उसके फ़न मुसव्वरी के कसीदे शुरू कर दिए थे। खसूसी तौर पर वो वाक़या ज़रूर दोहराया जब उसने आर्ट गैलरी में प्रिंस से 5000 के करेंसी नोट पर ऑटोग्राफ लिया था। प्रिंस अपनी तरफ से ज़ारा को खसूसी तवज्जो दे रहा था। जहाँ वह उसके मुस्कुराने की तवक्का कर सकती थी, वहाँ मुस्कुराहट भी अतिया करता था। जहाँ वह उसे हमातन गोश्त देखना चाहती थी, वहाँ वो पलकें चिपकाने में भी ताख़ीर करता था। हकीकत तो ये थी कि उसका ज़हन इस वक्त सिर्फ संदल और लेडी सूफिया की मतवक्का मुलाकात की तरफ मतवज्जा था। ज़ारा की सरतोड़ कोशिश थी कि वो नई नई बात शुरू करे और प्रिंस उसे बात करते हुए सिर्फ सुने नहीं, देखे भी। मगर प्रिंस उसकी हर बात नज़र झुकाकर सुन रहा था। हुसन फड़क फड़क कर मुजाहरा करने को बेताब था, मगर जिस निगाह की खातिर 70-72 अदाएँ तख्लीक की थीं, वो निगाह तो जैसे पत्थर की थी। ना अक्स था, ना इनकास। ज़ारा जैसी सतही लड़की सिर्फ मुजाहरे की मोहताज थी, निगाह बीना से महरूम। इदराक ही नहीं कर सकती थी कि इस वक्त प्रिंस किस तरह उसे भुगता रहा है। अव्वल तो ये गैर मतवक्का ज़हराना ही खिलाफ़े तपा था। वो सिर्फ अपनी दादी के साथ ही लंच किया करता था और उसी मामूल का आदी था। सफ़ीना अपनी मंजिल पर पहुंचकर आपको फ़ोन तो ज़रूर करती होगी। प्रिंस ने एक डिश अपने हाथ से पेश करके आदाब मेज़बानी निभाए। इतनी ढेर सारी बातों के बाद फिर सफ़ीना, ज़ारा का निवाला कड़वा हो गया। ऐसा नहीं है, वो माम को इन्फॉर्म करना काफ़ी समझती है। ज़ारा ने बदिक्कत मुँह से आवाज़ निकाली। ओके, प्रिंस ने इख्तिसार से रद्द-ए-अमल दिया। मगर उसे आपको तो इन्फॉर्म करना चाहिए। ज़ारा को खुद ही एहसास हुआ कि जिसके हवाले से वो बड़े धड़ल्ले से यहाँ बैठी लंच कर रही है, उसकी बातें करना भी तो बहुत ज़रूरी है, ख्वाह दिल चाहे ना चाहे। नहीं, ये पाबंदी नहीं है, इसलिए कि अभी वो मेरी पाबंद नहीं है। उसकी सरपरस्त उसकी माँ है। प्रिंस ने मुस्कुराकर टका सा जवाब देकर हैरान कर दिया। लेकिन आजकल तो कपल्स एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं और अपनी अपनी सोच होती है। मैं इस मोहब्बत पर यकीन नहीं रखता जिसको बार बार यकीन दहाने की ज़रूरत पेश आए। हाँ, एक दूसरे को अपने होने का एहसास ज़रूर दिलाना चाहिए, क्योंकि यही खूबसूरत पाबंदी तो मोहब्बत है। हम एक दूसरे से बातें ज़रूर करेंगे, मगर फ्यूचर प्लान नहीं करेंगे। फ्यूचर हमारे कंट्रोल में नहीं है। जिस लम्हे में हम मौजूद हैं वो हमारा इख्तियार है। सारा हक्का बक्का प्रिंस की शक्ल देखने लगी। वो तो मुस्तकबिल के इतने ख्वाब बुनती थी कि बकौल बुजुर्गों के क़यामत के बोरिये समेटने की जिम्मेदारी गोया उसके कंधों पर थी। फ्यूचर शराब है, ख्वाब है, टाइम एंड स्पेस से आगे की बात है। अगर हम मौजूदा लम्हा अच्छी तरह जी लें, कुछ अच्छा सा कर लें, तो यही मुकम्मल ज़िंदगी है। प्रिंस ज़ारा की हैरत से लुत्फ़अंदोज़ होकर मज़ीद गोया हुआ। जानबूझकर कि उसकी अपनी ख्वाहिश थी कि दुनिया के सब लोग हकीकत शनासी के साथ जिएं, कि हादसात में बड़े हादसे उम्मीदों ख्वाब टूटने से बर्पा होते हैं और लोग तरह तरह के नफ्सियाती मसाइल का शिकार होते हैं। ज़हन मफलूज हो जाए तो ज़िंदगी मफलूज हो जाती है। लेकिन ज़िंदगी उम्मीद तो दिलाती है और उम्मीद को मुस्तकबिल कहते हैं। ज़ारा को अपना ख्वाब सत्यानाश होता महसूस हुआ तो अपनी मखसूस बेसाख्तगी के साथ जैसे फट पड़ी। और फिर आप भी तो यही सोचकर सफ़ीना की तरफ मतवज्जा हुए कि ज़िंदगी का सफ़र साथ साथ करेंगे। ज़ारा को अपनी जहानत पर पूरा एतमाद था। उसे लगा उसने उस लम्हे प्रिंस को शिकस्ते ख्वाहिश से दो चार कर दिया है। अब वो ज़रूर उससे मुतासिर होगा। प्रिंस की मुस्कुराहट बेसाख्ता थी। इस मरतबा उसने ज़ारा पर एक निगाह भी की थी।
خواہش ایک الگ احساس ہے اور یہ نیچرل ہے، مگر آنے والے لمحات میں زندہ رہنے کا یقین دوسری بات ہے۔ خواہش بھی موجود لمحہ ہے، مستقبل نہیں۔ سوری ٹو سے مجھے کہنا تو نہیں چاہیے، مگر سارا نے بھلکڑ پن سے پرنس کی بات کاٹ کر بےتابی سے کچھ کہنا چاہا، مگر رک بھی گئی جیسے الجھن میں پڑ گئی ہو۔ اس نے لاشعوری طور پر کھانے سے اپنے ہاتھ روک لیے تھے۔ پرنس اپنے معمول کے مطابق نیپا تلا لے چکا تھا اور ٹیشو سے اپنے ہونٹ صاف کر رہا تھا۔ پلیز آپ کہیے، آئی ایم گڈ لسنر۔ پرنس نے گویا اسے حوصلہ دیا، وہ تو اسے بچوں کی طرح لے رہا تھا۔ یہ تو ایب نارملٹی ہے، سارا نے حوصلہ ملتے ہی دل کی بات آخر کہہ دی۔ تمام فنکارانہ مزاج لوگوں کو معاشرہ اسی طرح محسوس کرتا ہے۔ فنکار ہی تو کامن بیہیویئر سے ایب نارملٹی سے نکال کر باہر لاتا ہے، اس لیے اس کی اپروچ کو داد ملتی ہے۔ پرنس نے بہت پرسکون انداز میں زارا کو لاجواب کر دیا تھا۔ کچھ بھی ہم آہنگ نہ تھا، نہ خیالات نہ خواہشات۔ کتنا مشکل انسان ہے۔ زارا کا نشہ آہستہ آہستہ حرن ہونے لگا۔ پرنس نے کسی ایک بات سے بھی تو اتفاق نہ کیا تھا، بس لاجواب کیا تھا، اور زارا اس لاابالی پن کی عمر میں یہ نکتہ نہیں سوچ سکتی تھی کہ انسان کی زندگی کے عقب میں ایک مکمل پس منظر ہوتا ہے جو وہ اپنے خون میں لے کر دنیا میں نمودار ہوتا ہے۔ آپ نے کچھ نیا پینٹ کیا ہے؟ کیا میں بغیر ٹکٹ کے دیکھ سکتی ہوں؟ زارا نے اب اپنی دانست میں سنجیدہ و بوجھل فضا کو خوشگواری سے بدلنے کی کوشش کی۔ ایسے دقیق فلسفے سے طبیعت اوب کر رہ گئی تھی، گویا کسی نے ناک پر ہتھیلی جما دی تھی۔ کچھ خاص نہیں، وہی ہے جو آپ دیکھ رہی ہیں، بغیر ٹکٹ اور آٹوگراف کے۔ پرنس نے بھی اس کا بور ہونا محسوس کر لیا تھا، جواباً مسکرا کر نمٹا دیا۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنے دن میں آپ کو کوئی نیا آئیڈیا نہ ملا ہو؟ سارا نے قطعاً اختلاف کر دیا، محض بات برائے بات کے لیے کہ پرنس جب جواب دیتے وہ اس کی طرف دیکھتا تھا تو اسے اچھا لگتا تھا۔ وہ بڑی خود اعتمادی سے مسکراتی تھی کہ مجھے دیکھو، اللہ نے مجھے دیکھنے کے قابل بنایا ہے۔ میں نے اس دوران صرف سفینہ کا چہرہ پینٹ کیا ہے اور وہ پینٹنگ سفینہ اپنے ساتھ لے گئی تھی، یا یوں کہیں کہ میں نے اسے گفٹ کر دی ہے۔ پرنس نے طبیعت کے خالص پن کے بموجب بغیر ہچکچاہٹ سچ بول دیا۔ سارا کا دل کسی نے جیسے مٹھی میں جکڑ لیا۔ آخر سفینہ میں ایسی کیا بات ہے؟ بور اور بوڑھی روح حسد کا اژدہا پھنکارنے لگا اور پھنکاروں نے ماحول میں شعلے بھڑکا دیے۔ اٹس اوکے، میرا خیال ہے بہت دیر ہو گئی ہے، اب مجھے چلنا چاہیے۔ اس نے اپنے چہرے پر چھائی پسماندگی کو چھپانے کی حتی الامکان کوشش ضرور کی، زبردستی مسکرائی جیسے اپنے خوبصورت دانتوں کی نمائش کر رہی ہو۔ اوکے، میں ڈرائیور کو میسج دیتا ہوں کہ وہ گاڑی تیار کرے۔ پرنس نے تکلفاً بھی نہ کہا کہ کچھ دیر اور تشریف رکھیے، گرینڈ مام ریسٹ کر رہی ہیں، ان کے باہر آنے کا تھوڑا انتظار کیجیے وغیرہ وغیرہ۔ گرینڈ مام تو ریسٹ کر رہی ہیں، مجھے بہت عجیب سا لگ رہا ہے، ان سے ملے بغیر جاؤں گی تو وہ کچھ فیل نہ کرے۔ سارا نے شولڈر بیگ ٹیبل سے اٹھاتے ہوئے پرنس کی طرف دیکھا جیسے مخمصے میں پڑ گئی ہو۔ ڈونٹ وری، وہ کچھ نہیں سوچیں گی، وہ بہت تھک گئی تھی، اگر سو گئی ہیں تو پھر خود ہی بیدار ہوں گی۔ جب وہ سو جاتی ہیں تو اپنی مرضی سے ہی روم سے باہر آتی ہیں، کسی کو ناک کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ شاید وہ میری وجہ سے ریسٹ لیس ہو گئی ہیں۔ سارا کو اتنی دیر میں پہلی بار کوئی معقول خیال آیا۔ نہیں، انہوں نے آپ کو وارم ویلکم کیا ہے، بس اب ایج ہی ایسی ہے کہ وہ زیادہ باتیں کرنے سے بھی تھک جاتی ہیں۔ پرنس بہت صبر سے تنہائی ملنے کا انتظار کر رہا تھا۔ سندل اس کی زندگی کی پہلی اور سخت آزمائش تھی۔ اب سے وہ علم کا ہتھیار اٹھائے ایک مسلط کردہ جنگ سے دوچار تھا، مگر انسان ہی تو تھا۔ انٹر کام کی گھنٹی نے گویا اس کی زنجیریں کھول دی۔ اسے یقین تھا کہ ہاؤس مینیجر گاڑی تیار ہونے کی اطلاع دینا چاہتا ہے۔ اس نے ریسیور اٹھا کر کچھ سنے بغیر اوکے کہہ کر ریسیور رکھ دیا اور زارا کی طرف دیکھا۔ زارا کسی خیال میں تھی، خیال کا عکس نگاہ میں تھا۔ پرنس اپنی جگہ تھرا کر رہ گیا۔ او نو! اس کی روح ایسے پرندے کی طرح پھڑپڑائی جس کا دوران پرواز شہبر ٹوٹ گیا ہو۔ وہ خود کو دھوکہ دینے کا عادی تھا، نہ کبھی ضرورت پیش آئی تھی۔ ہر وصول ہونے والا خیال بہت واضح اور بامانی ہوتا تھا، جیسے سورج نکلنے کے بعد شعاعیں براہ راست زمین پر پڑتی ہیں۔ اس نے پھر علم و حیات سے خود کو سنبھالا اور زارا کو آگے بڑھنے کا عندیہ دیا۔ زارا نے باہر کی طرف قدم بڑھائے۔ پرنس جان بوجھ کر 2 قدم پیچھے چلا، جیسے نقشے قدم پر پاؤں دھرتا ہو۔ ایک دن میں 2 حادثے، پھر بھی قیامت کا دن ہے کوئی اور۔ جاننا اچھا ہوتا ہے مگر کبھی کبھی عذاب بھی ہوتا ہے۔ وہ زارا کے ساتھ پورچ تک نہیں گیا، لاؤنج کے داخلی دروازے پر ہی مہذبانہ انداز میں خدا حافظ کہہ کر پلٹ گیا۔ زارا کون سا خوش ہو کر جا رہی تھی؟ پرنس کی تازہ ترین تخلیق تو سفینہ پر بس تھی۔